अस्सलाम नाज़रीन, आज अचानक बिलावल भुट्टो इमरान खान की बहनों पर तशद्दुद की वीडियो लिए असम्बली पहुंच गए। शहबाज शरीफ समेत स्पीकर असम्बली भी हैरान। आइए पहले वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। इस मुल्क में एक धांधली करवाना का निजाम खड़ा किया गया। साफ शफाफ इलेक्शन का आवाज पीपल्स पार्टी और धांधले के फायदा मंद इधर अभी आपके साथ जमाते हैं। कुछ ऐसे सियासतदान हैं, कुछ ऐसे कठपुतलियां हैं कि जब भी आमिराना दौर आता है तो उनको खड़ा किया जाता है, उनको सामने ले आया जाता है। वो तो जीत नहीं सकते हैं, उनको ये पता है, इसलिए वो आज जिद्दोजहद कर रहे हैं। ये जीत नहीं सकते हैं जनाब स्पीकर। और चाहे वो जिया हो, चाहे वो मुशर्रफ हो, जो साफ शफाफ इलेक्शंस करवाने की तहरीक है, जो जिद्दोजहद है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड करती आ रही है। आज से नहीं, 3 नस्लों से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो छोटे छोटे मौके मिले हैं, वो धांधली के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुकूमत करने का मौका मिला है। वरना धांधली इस मुल्क में अगर होता था तो किसी और जमात के खिलाफ नहीं होता था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ होता था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रोकने के लिए शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जमात रोकने के लिए नहीं, हम 3 नस्लों से कर रहे हैं। और हम हर फिरौन का, हर आमिर का, हर जालिम का मुकाबला करते हुए आपके बारे में थोड़ा सा बात करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क में जमहूरियत के लिए, इस मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शंस के लिए और इस मुल्क के अवाम के मुआशी हुकूक के लिए जो जिद्दोजहद किया है, वो आज से नहीं, हम 3 नस्लों से कर रहे हैं। और हम हर फिरौन का, हर आमिर का, हर जालिम का मुकाबला करते हुए आ रहे हैं। चाहे वो जनरल जिया उल हक का आमरियत हो तो उनके सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले डट के करे रहे। वो चाहे वो फांसी का फंदा हो, वो जिस तरीके से हमारे ऊपर तशद्दुद और कत्ल और गैरत किया गया था, मगर हमने जिया उल हक का दौर देखा है, उस आमरियत का मुकाबला किया है, उसने निजात दिलवाया पाकिस्तान को। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो छोटे छोटे मौके मिले हैं, वो धांधली के बावजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हुकूमत करने का मौका मिला है। वरना धांधली इस मुल्क में अगर होता था तो किसी और जमात के खिलाफ नहीं होता था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ होता था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रोकने के लिए शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जमात रोकने के लिए इस मुल्क में एक धांधली करवाना का निजाम खड़ा किया गया। और जो साफ शफाफ इलेक्शंस करवाने की तहरीक है, जो जिद्दोजहद है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लीड करती आ रही है। आज से नहीं, 3 नस्लों से। और चाहे वो जिया हो, चाहे वो मुशर्रफ हो, किसी की दौर की सिलेक्टेड हो, साफ शफाफ इलेक्शन का आवाज पीपल्स पार्टी और धांधले के फायदा मंद इधर अभी आपके सामने शिकायत करते आ रहे हैं। ये जीत नहीं सकते हैं जनाब स्पीकर। अगर हमारे इदारे न्यूट्रल रहेंगे तो गैर जमहूरी जमातें वो तो जीत नहीं सकते हैं, उनको ये पता है, इसलिए वो आज जिद्दोजहद कर रहे हैं, एक तहरीक चला रहे हैं कि हमारे इदारे न्यूट्रल नहीं, कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं, कंट्रोवर्शियल रोल अदा करते जमातें हैं। कुछ ऐसे सियासतदान हैं, कुछ ऐसे कठपुतलियां हैं कि जब भी आमिराना दौर आता है तो उनको खड़ा किया जाता है, उनको सामने ले आया जाता है। और अब उनका पूरा सियासत का उम्मीद इस बात पे खड़ा था कि हमारा इदारे न्यूट्रल नहीं, कंट्रोवर्शियल होंगे, हमारा इदारे ए पॉलिटिकल नहीं, सियासी पसंद नापसंद की सियासत खुद करेंगे। चाहे वो हमारा इलेक्शन कमीशन हो, हमारा अदालत हो, हमारा दूसरे जो अदारे इलेक्शंस में दिलचस्पी लेते थे, और इस लोकल बॉडी इलेक्शंस में उनका दिलचस्पी वो ए पॉलिटिकल नहीं था, तो ये लोग परेशान होने शुरू हो गए। इसलिए उनको पता है कि अगर साफ शफाफ इलेक्शंस होंगे, अगर इदारे गैर मुतनाज़ा रहेंगे, न्यूट्रल रहेंगे, तो उनका जमानत जब्त हो जाएगा। और वो ही हुआ। उनको मालूम है
کہ اگر وہ آج بھی یہاں کھڑے ہیں تو صرف اس لیے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوا تھا اور ان کو ادھر بٹھایا گیا. ان کو معلوم ہے کہ اگر یہاں میرا وفاقی وزیر کا عابد بھائیو صاحب ہے تو بابل بھائیو شکارپور میں اس کا جو بھائی ہے وہ قید میں رہا ہے. سر الیکشن کے دور میں قید میں تھا تو یہ آدمی سانس لے سکتا تھا اور الیکشن لڑ سکتے تھے. اسپیکر سندھ اسمبلی کے خلاف جب کارروائی چل رہے ہیں, میرے لوگ دبے ہوئے ہیں, تو شاید وہ ایسے نکل سکتے ہیں. جب صاف و شفاف الیکشن ہوگا, جب ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ ملے گا تو ان کو بھاگنے کا جگہ نہیں ملے گا. جناب یہاں سے سب PTI تو وہ واحد جماعت ہے جس نے آج تک کوئی انتشار نہیں کیا, کوئی پتھر نہیں پھینکا, کوئی فساد نہیں کیا. تو لیکن وہ ظاہر ایسے کرتے سے یہاں کوئی فساد ہونا ہے. لیکن ہم بیٹھے ہیں, انہوں نے کسی نے ہمارے سے رابطہ نہیں. میڈم یہ بتائیے گا, پولیس آپ کے ساتھ تعاون کر رہی ہے اور ابھی جو کہہ رہے تھے اندھیرا ہوتے ہی جو ہے وہ شیلنگ بھی اور لاٹھی چارج بھی ہو سکتے ہیں پولیس کی جانب سے, اگر ایسا کوئی ہوا تو پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ پھر ہم مقابلہ دیکھیں نا, ہم ٹیئر گیس کھائیں گے بھی اور لاٹھی کھائیں گے بھی. اگر لاٹھی ماریں گے ہم کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس لاٹھی ہے ہی نہیں. یہ وہ جماعت تو ہے نہیں جو لاٹھیاں لے کر آتی ہے, کیونکہ عمران خان نے ہمیشہ ان کو کہا پرامن رہنے کا, تو وہ بیچارے پرامن رہ کے مار کھاتے ہیں بیچارے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو مرد حضرات ہیں جو ہمارے قبائلی ہیں وہ مقابلہ کریں گے, اور انشاءاللہ ہم یہاں بیٹھے ہیں مقابلہ کر کے جائیں گے. اچھا نوری صاحبہ, رات ہو گئی ہے, ٹھنڈ بھی کافی زیادہ ہے, تو اگر رات گزارنی پڑ جائے تو آپ لوگ گزاریں گے؟ کوئی انتظامات وغیرہ کیے؟ جی آپ نے دیکھا نہیں, یہاں کمبل بھی ہیں, گدیاں بھی ہیں, اور ابھی سب کو انہوں نے گرم انڈے بھی دیے کھانے کو, تو سب کچھ ہے یہاں پہ. اور یہ کھانا پینا, یہ دیکھیں سب بیٹھے ہیں, مونگ پھلی, تو یہاں انشاءاللہ ہم سب بیٹھے ہیں, ہم باتیں بھی کر رہے ہیں, کہانیاں بھی سنا رہے ہیں ایک دوسرے کو. اچھا وقت اس دفعہ مونگ پھلی نظر نہیں آ رہی ہے. اچھا, کھانے وانے کا انتظام سب مکمل کچھ ہے. اللہ تعالیٰ یہاں بہت اللہ کی برکتیں ہیں یہاں پہ. اچھا, اللہ کی برکتیں ہیں یہاں پہ. عظمیٰ صاحبہ آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے؟ عظمیٰ صاحبہ, آپ کی تو لاسٹ ٹائم ملاقاتیں ہو چکی ہیں, بتائیے آج کیا بتا دیا تھا میں نے. ہاں نہیں, آج کیا انہوں نے سارا بتایا تھا, تو یہ نتیجہ ان کے بتانے کی وجہ سے تو ہم یہاں بیٹھے ہیں. انہوں نے سب کچھ کل تک ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. جی کل تک, پتا نہیں کب تک, سالوں تک, جب تک ہمیں ملاقات نہیں کرائے گی. دیکھیں انہوں نے جو خاص بات ہے وہ ان کی جو قید تنہائی ہے. آپ خود سوچیں, آپ کو 2 دن کوئی کمرے میں بند کر دے, 2 دن, اور آپ کسی سے بات بھی نہ کر سکتے, کیا آپ پہ گزرتی ہے. اور 4 ہفتے, مطلب یہ ظلم ہے اور ہم نہیں ہونے دیں گے. اگر ان کا خیال ہے کہ ان کو آپ دوبارہ بند کر لیں, اگر ہم بیٹھ کے یہاں اچھی باتیں کریں گے تو وہ نہیں ہوئیں گے ہمارے سے. اور یہ جرم ہے, آپ کو پتہ ہے 4 دن سے زیادہ قید تنہائی میں کسی قیدی کو نہیں رکھ سکتے. اور یہ عمران خان کو پہلے بھی انہوں نے کتنا عرصہ رکھا تھا, پھر کیا ہوا ہے. اور آپ یہ سوچیں کہ اس کے خلاف, کیونکہ ہماری عدالتیں جب آزاد ہوئیں گی انشاءاللہ, یہ جب ختم ہوئے گا اور عدالتوں میں فیصلے ہوں گے, تو ان پہ کیسز بنیں گے جو یہ کر رہے ہیں عمران خان کے ساتھ. یہ سب جیلوں میں ہوں گے یہ, کیونکہ عمران خان کو قید تنہائی میں رکھ ہی نہیں سکتے کہ جو انہوں نے رکھا ہوا ہے. اچھا, جو اسپیکر صاحب نے آفر کی ہے, پیشکش کی ہے مذاکرات کی دوبارہ سے بحالی کی, اس سے پہلے ڈیڈ لاک تھا کافی زیادہ, تو اسپیکر ایاز صادق صاحب نے کہا کہ میں اس میں کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں. تو یہ اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ لوگ ایکسیپٹ کریں گے حکومت کے ساتھ؟ لیکن میں آپ کو دوبارہ میں بتاتی ہوں, اس دفعہ دوبارہ خان صاحب نے کہا, پچھلے میں 4 نومبر کو جب گئی تھی تب بھی خان صاحب نے کہا, اور ابھی بھی خان صاحب نے کہا. انہوں نے کہا جی کوئی فارم 47 کی رگڈ الیکشن والی ناجائز حکومت سے کوئی مذاکرات نہیں ہوئیں گے, کیونکہ ان کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے, ان پہ فائدہ ہی نہیں ہے.
और इस्टेब्लिशमेंट के साथ इसलिए नहीं होंगे क्योंकि जब इनसे बात की उन्होंने धोखा दिया, कभी बात सही नहीं करते। नहीं, उन्होंने कहा नाज़रीन ग्राम बिलावल भुट्टो को कौन नहीं जानता, ये अक्सर सोशल मीडिया पर नून लीग के एहतियाती होने की वजह से वायरल हैं और इनके वालिद आसफ जरदारी सदर पाकिस्तान है, ये शहबाज शरीफ को सपोर्ट करते नजर आते हैं। बिलावल भुट्टो जो कभी कभी शहबाज हुकूमत की मुखालफत भी करते हैं क्योंकि इन्हें मालूम है कि शहबाज हुकूमत 47 से बनी है और ये भी इस हुकूमत का हिस्सा है। ये बात हर कोई जानता है। इमरान खान की बहनें जो बेसब्री से अपने भाई से मिलने अडयाला जेल के बाहर इंतजार कर रही थी और इन्होंने पुरअमन एहतजाज भी किया, लेकिन उन पर एक औरत की जात होने के बावजूद सख्त तशद्दुद किया गया। वाटर कैनन के जरिए उन पर सख्त तशद्दुद किया गया, जिस वजह से उन्होंने खुद आप नाज़रीन के साथ बयान भी मुलाहिजा किया। इस वजह से अगर आप नाज़रीन को रद्द देना चाहें तो कमेंट सेक्शन दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।